संगीत तो सुनिए, पैसा भी शरीयत में एक अमानत है, उसकी हिफाजत करना भी जरूरी है। संगीत दुनिया एक मुसाफिर खाना है, ये बात बार बार कही जाती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इंसान इसमें हर चीज उड़ा दे। ये मत समझो कि वैसे भी खत्म हो जाना है तो अभी ही सब खत्म कर दो। हाँ, एक दिन सब खत्म होना है, लेकिन अगर वक्त से पहले खत्म कर दिया तो इंसान खुद मुश्किल में पड़ जाएगा। आज मैं सफर से आया हूं, थोड़ा सा थका हुआ हूं क्योंकि पूरी रात आराम नहीं हुआ। संगीत, अब कुरान के अल्फाज देखिए, अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, ना इतने कंजूस बनो कि हाथ गर्दन से बंध जाए, और ना ही इतना खुला छोड़ दो कि हर तरफ खर्च करते रहो। संगीत, अब हर आदमी अपने बारे में यही कहता है कि मैं तो बिल्कुल ठीक हूं, ना ज्यादा खर्च करता हूं, ना कंजूस हूं। कोई कहता है मैंने एक दिन किसी को 10 रुपए दे दिए, कोई कहता है मैंने मेहमान को चाय पिला दी, कोई कहता है घर के लिए कुछ ले आया, तो मैं कंजूस कैसे हो सकता हूं? लेकिन असल फैसला खुद नहीं करना चाहिए। कभी सखी लोगों के साथ वक्त गुजारो, तब पता चलेगा कि हम कहां खड़े हैं। अक्सर हम अपने आप को सही समझते हैं, लेकिन हकीकत कुछ और होती है। संगीत, इस्लाम क्या चाहता है? इस्लाम चाहता है कि दुनिया को मुसाफिर खाना समझो, इतना खर्च ना करो कि कल जरूरत पड़े तो हाथ फैलाना पड़े, लेकिन दूसरी तरफ यह भी नहीं कि बस जमा ही करते जाओ, सालों तक माल इकट्ठा करते रहो, प्लॉट, गोल्ड, दुकानें, प्रॉपर्टी। हैरत की बात यह है कि इस्लाम कमाने से नहीं रोकता, बल्कि जरूरत से ज्यादा जमा करने से रोकता है। आज हम देखते हैं कि कुछ लोग कमाने की कोशिश कम करते हैं, लेकिन जमा करने की फिक्र ज्यादा करते हैं। कमाई बढ़ाओ, अपनी आमदनी बढ़ाओ, इसमें फायदा है। जब मुसलमान मजबूत होगा तभी उम्मत आगे बढ़ेगी। लेकिन लोग कहते हैं मेरी जितनी आमदनी है वही काफी है। असल बात यह है कि कमाई बढ़ाओ ताकि खर्च भी नेक कामों में बढ़ सके। सिर्फ अपने लिए मत कमाओ, कौम के लिए कमाओ, नेक कामों में खर्च करो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हलाल तरीके से कमाए ताकि किसी के सामने हाथ ना फैलाना पड़े, वो कयामत के दिन अंबिया के साथ होगा। संगीत देखिए, हजरत उस्मान रदी अल्लाह अन्हु, उन्होंने अल्लाह की राह में सैकड़ों घोड़े दिए। सोचो उन्होंने कितना कमाया होगा। लेकिन इसका मतलब यह भी नहीं कि इंसान इतना कमाने लगे कि अपनी सेहत, घर वालों और बच्चों को ही भूल जाए। कमाने की भी एक हद होती है, उसके बाद अक्ल से काम लेना होता है। कुछ लोग बस मेहनत करते रहते हैं, लेकिन जिंदगी का बैलेंस खो देते हैं। ना बच्चों को वक्त, ना बीवी को वक्त, ना मां बाप को, और ना अपनी सेहत को। तो ज्यादा कमाने का यह मतलब नहीं है कि इंसान अपनी बाकी जिम्मेदारियां भूल जाए। ज्यादा कमाने का मतलब यह है कि कमाने में टाइम उतना ही देना है जितनी आपकी सेहत इजाजत देती है। नमाज का टाइम निकले तो नमाज भी करे, पढ़ी जाए, तहज्जुद का टाइम भी निकले, तिलावत का टाइम भी निकले, कुछ वक्त अल्लाह के लिए हो, कुछ वक्त दीन की मेहनत के लिए हो, और कुछ वक्त पढ़ाई के लिए भी हो। इन तमाम चीजों का टाइम निकालने के बाद फिर कमाने को टाइम देना है, और फिर उसी टाइम के अंदर प्लानिंग करके कमाई को बढ़ाने की कोशिश करनी है। यह नहीं कि आप टाइम ही बढ़ाते चले जाएं, क्योंकि ज्यादा टाइम देने से सेहत पर असर पड़ेगा। 5 नमाज तो वक्त पर पढ़नी ही है, तिलावत रोजाना करनी है, सुबह शाम के अज़कार भी करने हैं, तहज्जुद की भी कोशिश करनी है, घर वालों को भी टाइम देना है, अम्मा को भी, बीवी बच्चों को भी, और अपनी सेहत, एक्सरसाइज का भी ख्याल रखना है। तो फिर जो टाइम बचे वो कमाने को देना है। अब सवाल यह है कि जब आप टाइम दे ही रहे हैं तो कमाई को बढ़ाएं कैसे? अगर आप 8 घंटे काम कर रहे हैं तो उसी में सोचो कि इसे बेहतर कैसे किया जाए, क्योंकि चीजें टाइम से नहीं दिमाग से बढ़ती हैं। लेकिन अफसोस, इंसान सोचता ही नहीं, बस जहां खड़ा है वहीं खड़ा रहता है। अगर बैठकर गौर करे, प्लानिंग करे, तो खुद उसे रास्ता समझ में आ जाएगा इंशाअल्लाह। अब बात यह है कि एतदाल क्या है। सखी लोगों के साथ उठना बैठना होगा, तब समझ आएगा कि एतदाल किसे कहते हैं। एतदाल का मतलब यह है कि इतना खर्च ना करो कि कल मांगने की नौबत आ जाए। उलमा ने इसके लिए एक बहुत खूबसूरत मिजान बताया है कि अपने और अपने घर वालों के लिए 1 साल का खर्च संभाल कर रख लो, चाहे वो पैसे की शक्ल में हो या गोल्ड की शक्ल में। अगर 1 साल तक काम ना भी मिले तो उसी से अपने घर का खर्च चला सको जैसा पहले चलता था, और इस 1 साल में आपको मौका मिलेगा कि दोबारा काम संभाल लो या नया रास्ता ढूंढ लो। लेकिन लोग क्या करते हैं, बस जमा करते जाते हैं, करते जाते हैं। हर वक्त यही डर कि अगर काम बंद हो गया तो क्या होगा। लेकिन कुछ तवक्कुल भी होना चाहिए। 1 साल काफी होता है,
اس میں چاروں موسم آ جاتے ہیں. اگر سردی میں کام نہیں چلا تو ہو سکتا ہے گرمی میں چل جائے یا کسی اور موسم میں, اور اگر پھر بھی نہ چلے تو سمجھ لو اللہ کی مرضی ہے. جو انسان اللہ پر بھروسہ نہیں کرتا اسے زندگی میں سکون نہیں ملتا. اس لیے 1 سال کا انتظام کر لو, اور اگر زیادہ مال ہے تو بچوں کے لیے ایک گھر یا پلاٹ رکھ دو تاکہ آپ کے بعد وہ مشکل میں نہ آئے. باقی کیا کرنا ہے, خود بھی کھاؤ, دوسروں کو بھی کھلاؤ. ایک مثال سنو, ایک آدمی گوشت کی دکان پر گیا اور بولا 1 کلو دے دو. اتنے میں دوسرا آدمی آیا, امیر تھا, اس نے کہا 10 کلو دے دو. کسائی پہلے اسی کا کام کرنے لگا. پہلے والے کو غصہ آیا, کہا یہ کیوں؟ اس نے کہا وہ بڑا کسٹمر ہے. پھر اس نے پوچھا اس کے پاس اتنا پیسہ کیسے؟ بتایا گیا کہ وہ دوسرے آدمی کا چھوڑا ہوا مال ہے جو اس کی بیویوں کو ملا تھا. اب وہ اسی پیسے سے آرام سے جی رہا ہے. یہ سن کر پہلے والے نے کہا میرے لیے بھی 10 کلو بنا دو. میں نہیں چاہتا کہ میرے بعد میرا جمع کیا ہوا مال کوئی اور مزے سے کھائے. اس لیے پہلے خود بھی کھاؤ اور اپنے گھر والوں کو بھی کھلاؤ. جب تک بیوی تمہارے پاس ہے اسے بھی آرام دو, خود بھی آرام سے جیو, کیونکہ بات کا تو کچھ پتہ نہیں, مال رہ جائے گا, لوگ بدل جائیں گے, آدمی مل جائے. تو آج کل ایسی عورتیں بھی مل جاتی ہیں جن کے پاس پیسہ تو ہوتا ہے لیکن ساتھ دینے والا کوئی نہیں ہوتا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ بیوی کے لیے پیسہ چھوڑ کر جائیں یا نہ جائیں, لیکن اتنا ضرور یاد رکھیں کہ آپ کے جانے کے بعد آپ کا پیسہ کسی اور کے کام بھی آ سکتا ہے. سنگیت اس لیے اعتدال بہت ضروری ہے. اپنے بیوی بچوں کو یوں لاوارث بھی نہ چھوڑو, لیکن اتنا بھی نہ جمع کرو کہ خود کچھ استعمال ہی نہ کر سکو. خیر, بات ذرا ادھر ادھر ہو گئی. جلدی سے اصل بات پر آتا ہوں. یہ مثال ان لوگوں کے لیے ہے جو ہر وقت بس بچانے کی فکر میں لگے رہتے ہیں. آپ کہتے ہو کہ بچوں کے لیے جمع کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, بچے بھی پھر اپنے بچوں کے لیے جمع کریں گے, تو سوچو پھر کھائے گا کون؟ آپ بھی تو کسی کے بچے ہو. آپ کے ابا نے اگر سب کچھ آپ کے بچوں کے لیے چھوڑا ہوتا تو آپ آج کیا کرتے؟ اور اگر ایسا کیا ہوتا تو یہ سمجھداری نہیں تھی. اصل بات یہ ہے کہ اللہ پر بھروسہ ختم ہو گیا ہے. ہم یہ بھول گئے ہیں کہ جب انسان پیدا ہوتا ہے تو صرف پیٹ لے کر نہیں آتا, 2 ہاتھ اور 2 پیر بھی لے کر آتا ہے کمانے کے لیے. جیسے آپ نے کمایا ویسے ہی آپ کا بچہ بھی کمائے گا انشاءاللہ. جب آپ پیدا ہوئے تھے تو اللہ نے آپ کی ماں کے سینے میں آپ کے لیے رزق رکھا تھا, اور جب آپ کا بچہ پیدا ہوا تو اس کے لیے بھی وہی انتظام کیا گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ رزق ساتھ آتا ہے. تو پھر فکر کیوں؟ بس اعتدال کے ساتھ زندگی گزارو, اپنے اوپر ضرورت سے زیادہ بوجھ مت ڈالو. اتنا کماؤ کہ بیوی بچوں کو آرام سے کھلا سکو, باقی راستے اللہ خود کھول دیتا ہے. جس کے لیے چاہتا ہے رزق بڑھا دیتا ہے, اور جس کے لیے چاہتا ہے روک دیتا ہے. تو پھر ٹینشن کس بات کی؟ آپ کا کام کوشش کرنا ہے, نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. اگر کم ملا ہے تو اس میں بھی خوش رہو, سکون سے زندگی گزارو. میری ضرورت اگر 2 پراٹھے ہیں تو میرے بچوں کی بھی وہی ضرورت ہے, اللہ ان کو بھی دے دے گا. میں لاہور بن گیا, وہاں پراٹھا کھایا, اتنا مزہ آیا کہ دل خوش ہو گیا. تو ضرورتیں زیادہ نہیں ہوتی, ہم خود بڑھا لیتے ہیں. اگر اللہ نے زیادہ دیا ہے تو ٹھیک ہے, تھوڑا اپنے لیے استعمال کرو, تھوڑا بچوں کے لیے رکھ دو, لیکن ہر وقت ٹینشن میں مت رہو. ایک دوست نے پراپرٹی خریدی, اس کے ساتھ ہی قبرستان بھی تھا. میں نے اس سے کہا تم اپنے پلاٹ کو دیکھ کر خوش ہوتے ہو, کبھی اس جگہ کو بھی دیکھو جہاں آخر جانا ہے. یہاں تم 10-15 سال رہو گے, لیکن وہاں پتہ نہیں کتنا وقت گزارنا ہے. تو اصلی تیاری کس چیز کی ہونی چاہیے؟ اس قبر کی. اور اس کی تیاری کیا ہے؟ تہجد پڑھنا, اللہ کے سامنے رونا, نظر کی حفاظت کرنا, حرام سے بچنا, اور اپنی اولاد کی صحیح تربیت کرنا. یہی اصلی تیاری ہے. اب دیکھو یہ جو ذکر ہے لا الہ الا اللہ سبحان اللہ, یہ کوئی معمولی کلمات نہیں ہیں, لیکن لوگ اسے ہلکا سمجھتے ہیں. کوئی بیٹھا ذکر کر رہا ہوتا ہے تو لوگ کہتے ہیں یہ کیا کر رہا ہے, حالانکہ اللہ کو یہی عمل سب سے زیادہ پسند ہے. دنیا کی باتیں کرنے میں ہمیں دلچسپی ہے لیکن ذکر میں نہیں, جبکہ اللہ کو ذکر پسند ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے ذکر کے علاوہ سب کچھ بیکار ہے. اگر دنیا کا کام بھی اللہ کے لیے ہو تو وہ بھی ذکر بن جاتا ہے. آپ کے لیے بول دیتے ہیں وساس
प्रॉपर्टी ले रहे हो तो ये सोच कर लो कि ये अल्लाह का हुक्म है कि फिजूल खर्ची ना करो और कुछ बचा कर रखो, तो ये भी इबादत बन जाएगी। लेकिन हमारा मिजाज ऐसा नहीं है, हम दुनिया के चस्कों में लगे रहते हैं। अगर आप जिक्र को अपनी आदत बना लो तो इसका बहुत असर होता है। जबान को अल्लाह के नाम का आदी बना लो तो दिल साफ होना शुरू हो जाता है, क्योंकि दिल में दुनिया की मोहब्बत गंदगी की तरह भर जाती है, और सुकून गंदगी में नहीं साफ चीज में होता है। दुनिया की मोहब्बत में बदबू है और अल्लाह के जिक्र में सुकून और खुशबू है।